नाज़रीन, मैं हूं सोनिया सत्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है। नाज़रीन, ज़मान पार्क के बाहर सूरत हाल ताहाल कशीदा है। कल 12:30 बजे से ही हम देख रहे हैं कि जब पुलिस वहां पर पहुंची इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए, तब से लेकर अभी तक हैज़ वी स्पीक नाउ सूरत हाल वहां पर कशीदा है। बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान वहां पर जमा है, लाठीचार्ज किया जा रहा है, पुलिस की जानिब से वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जा रहा है, आंसू गैस की शेलिंग की जा रही है। रात भर बदतरीन शेलिंग के मनाज़िर भी हम देखते रहे, लेकिन इसके बावजूद कारकुन डटे रहे। अब कहीं ना कहीं इस तरह की फुटेजेस भी सामने आ रही हैं, कहीं फायरिंग की जो फुटेजेस हैं, लेकिन अभी तक कहा यह जा रहा है गवर्नमेंट की जानिब से कि थोड़ा एहतियात से काम लिया जा रहा है ताकि कोई नाखुशगवार वाकया ना हो, अल्लाह ना करे कोई अमवात ना हो, क्योंकि ऑलरेडी सान है मॉडल टाउन जो कि अभी तक इन लोगों के गले पड़े हुआ है। तो कोई इस तरह का वाकया, नाखुशगवार वाकया ना हो, इससे बचने के लिए एहतियात से काम लिया जा रहा है। लेकिन सवाल अगेन यही है कि क्या इमरान खान साहब गिरफ्तारी दे देंगे या गिरफ्तार कर लिया जाएगा उनको ताकत के जोर पर। अदालत देखते हैं कि क्या फैसला करती है, ये भी अहम है। और इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है PMLN के सीनियर रहनुमा हैं शेख रोहेल असगर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख रोहेल असगर साहब, सर कल से हम देख रहे हैं कि 12:30 बजे से ज़मान पार्क के बाहर इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए पूरी की पूरी स्टेट मशीनरी वहां पर मौजूद है। आज दूसरा दिन हो गया है, मुख्तलिफ मौक़ों पर हमने देखा भी वहां पर तसादुम, पुलिस ने गिरफ्तारी की कोशिश की, रेंजर्स ने कोशिश की, लेकिन हम देख रहे हैं कि वहां पर कारकुनान शील्ड बना लेते हैं और गिरफ्तारी को फिर रोका जाता है। सर आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं ये स्टेट की रिट भी चैलेंज हो रही है? ये तो स्टेट की रिट चैलेंज नहीं हो रही, लेकिन मैं आपको गुजारिश करूं, जो हमने अदवार में जो पुलिस के साथ हुआ है ना, इसलिए पुलिस जो है ना बहुत ज्यादा मोहतात है। अच्छा। और मेरी एक सियासी वर्कर की हैसियत से मेरा अपना एक एनालिसिस ये है कि यहाँ पे जानबूझ के किया जा रहा है, लोगों को फ्रस्ट्रेट करके, लोगों को थोड़ा सा और ज्यादा उनको बूस्टअप करके कोशिश की जा रही है कि यहाँ पे कोई खून खराबा हो, जिसको पुलिस और रेंजर्स जो है ना वो उसको अवॉइड करना चाहते हैं। एक बात तो मैं आपकी ये गुजारिश कर दूं, और दूसरी मैं आपको गुजारिश करूं कि ना स्टेट इसको कुछ कर रही है, ना पुलिस कुछ कर रही है, ना रेंजर्स कुछ कर रही है। अगर आपको मतलब जज साहब के रिमार्क्स सुने तो मेरे ख्याल में शायद आपको फिर ये बहस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं दोबारा कहा कि जज साहब ने रिमार्क्स दिए थे कि उस शख्स को पकड़ के मेरे सामने पेश करो, वरना तुम अपनी बत्तियां जो उतार दो। अब जब आप इतने सख्त अल्फाज सुनेंगे तो पुलिस के पास क्या चारा रह जाता है? फिर उसके बाद ये है ना वो उनके उस अहकामात की तकमील करें। बिल्कुल, अदालत का वाज़े हुक्म था कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि खान साहब चूंकि हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं और बड़ी बातें करते हैं इस हवाले से, अमीर के लिए कानून और गरीब के लिए, और तो उसने जो दवाई की है ना, मैं आपको एक बात कर दूं, मैं बिल्कुल ठीक है, सियासत करें आप, मुखालफत करें आप, सब कुछ करें, लेकिन मेरे ख्याल में आप इसमें जो रवादारी थी, जो इखलाक था, जो इसमें तहजीब और तमीज थी, वो फुकदान है इस शख्स ने तबाह कर दिया इस सोसाइटी को। अच्छा। पूरे मुआशरे को इसने तबाह कर दिया। आप देखें एक खातून, मतलब चलिए आप आम अपनी जिंदगी में गुस्सा खातून को भी चढ़ता है, क्यों? वो इंसान नहीं है, इंसान है, लेकिन वो एक आम जिंदगी में चढ़ता है। अगर वो आम जिंदगी में अगर बहरहाल उसके मुंह से अच्छा नहीं लगता, लेकिन यहाँ तो लाइव आपके कैमरों के सामने इस किस्म की फोर्स को थ्रू की जाती है, इस किस्म की फोर्स को थ्रू कर दिया। मैं तो कम से कम बर्दाश्त नहीं कर सकता मेरा कोई घर का फर्द जो बिलखुसूस ख्वातीन हो इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल करें। तो लेकिन सर दोनों तरफ से ये होता है ना, माजरत के साथ सर, लेकिन ये तो तबाही की गई है सर, दोनों तरफ से ये सारे सूरत हाल हमें देखने को मिलती है, चाहे ऑपोजिशन हो चाहे गवर्नमेंट हो। तो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप अपनी तरफ देख लीजिए, आपकी अपनी जो ख्वातीन है, जो आपके एंकर है, देखिए वो खुदा तो भैया वो फरिश्ता नहीं है। अपनी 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 आरा देने का हर किसी को हक है। बिल्कुल। एक तरफ आप रिट ऑफ लॉ कहते हैं, एक तरफ आप अच्छा शेख साहब की बात करते हैं। बिल्कुल। अच्छा शेख साहब एक चीज बताएं, ठीक है, फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करते हैं, और अगर कोई खातून अगर कोई बात कर देती है, अल्लाह मान, मैं वो देखिए मैं नाम नहीं लेना चाहता, ले ले सर, तो है मेरे सामने, ठीक है, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए कि बस
मुझे शर्म आती है। नहीं होना चाहिए, तहजीब का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। आप आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन हमारे सियासतदान हो या अमूमी रवैये ऐसे बन गए कि इस पर क्या बात की जाए। अच्छा सर, ये अब लीडरशिप लेवल पे फुल फ्लेज फैसला हो गया है कि ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करना है, क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा सानेहा मॉडल टाउन, वो अभी तक गले पड़े हुआ आपका। स्टेट के साथ कोई खड़ा हो सकता है नहीं, स्टेट चाहे कि इसको गिरफ्तार करना है और हर हाल में करना है, तो एक सेकंड लगता है। हाँ, तो अभी चाहते भी नहीं आप। लोहे के तो बने नहीं हुए जो वहां पे 100 होगा, 200 होगा, 400 होगा, 500 होगा, 1000 होगा बंदा। हाँ, तो लोहे तो नहीं बने हुए। हाँ, लेकिन सर वैसे शेख साहब, मेरी जो अकल में आती है बात हुई है कि वो इसको वक्त दे रहे हैं कि आप अगर रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं तो फिर आप उसी की तस्दीक करिए ना। अगर किसी अदालत ने आम को बुलाया है पेश होना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है शेख साहब। लेकिन कल 12:30 बजे से जिस अंदाज में वहां पर कारकुनान के ऊपर शेलिंग की जा रही है, केमिकल मिला पानी के वहां पर जिस तरह से इस्तेमाल हो रहा है, इमरान खान की रिहाइशगाह के अंदर जो है वो शेलिंग फेंकी जा रही है, इंटरनेशनल मीडिया को वो इंटरव्यूज दे रहे हैं। और पानी, अच्छा अब पानी जो फेंक रहे हैं उसमें क्या किया जा रहा है, जहन बुलाया गया, जहरीला पानी है, उल्लू के पट्टो या जहरीला पानी होगा तो बच सकते हो। अब ये चीजें जो ना ये आप सर वाटर कैनन के साथ साथ शेलिंग जिस अंदाज में हो रही है, लेकिन वो रेजिस्टेंस वहां पर की जा रही है, कारकुनान पीछे हटने के लिए तैयार ही नहीं है सर। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना कि इस मुल्क में अंधों की अकल के अंधों की कमी नहीं है। हम लोग इतने जज्बाती हैं कि हम सोचते नहीं है, हम दिल से सोचते हैं, दिमाग से नहीं सोचते। जो लोग इस बात को भी अपने लिए फख्र का मकाम समझते कि उसने बच्चे पैदा किए और छोड़ दिए, बेटियां पैदा की छोड़ दी, उसने औरतें जो थी वो रखी और छोड़ दी, जो लोग ये भी सोचने को तैयार नहीं है तो अल्लाह माने। मैं लेकिन सर एक चीज का मुझे सर वक्त कम है, एक सवाल का जवाब दे दें, ठीक है। अच्छा सर, एक सवाल का जवाब दे दें। अब जिस तरह की आपकी सीनियर लीडरशिप की जानिब से जो बयान आते हैं, राना सनाउल्लाह का कल का बयान था कि इस फितने को हम कुचल देंगे, खत्म कर देंगे, मरियम नवाज कह रही हैं पहले एहतसाब होगा फिर इंतखाब होगा, लेवल प्लेइंग फील्ड तराजू बराबर करें, तो सर इससे तो सर सुन लेना, इससे एक तासुर जाता है कि शायद आप लोग इंतकामी सियासत कर रहे हैं, वही सब कर रहे हैं जो खान साहब आपके साथ कर रहे थे ना। इंतकामी सियासत की जाती तो रात को इनके घरों में छापे पड़ते तो सर पढ़े ना सर, नहीं पढ़े। 25 मई के वाकयात सर आप भूल गए, जस्टिस रिटायर्ड नासरा इकबाल साहिबा के घरों पर छापे, चार दीवारी का तकद्दुस पामाल, इन्हीं का कारकुन उसको अपनी गाड़ी के नीचे मार के और वो उसको लाश को उठा के फिर रहे हैं। सर ये तो आपके सर निगरान जो वजीर आला पंजाब में आईजी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने क्लियर कर ली है कि एक हादसा था, हालांकि 302 के पर्चे। ये बात नहीं है, बात ये नहीं है, बात तो फर्स्ट इनको ये पता था कि कार के साथ, मैं ये भी मानने को तैयार नहीं हूँ, क्या कोइंसिडेंट है यार कि उसी सड़क पे वो कर रहा था। सर ये आईजी साहब कह रहे हैं ना, आपकी निगरान हुकूमत के जो वजीर आला पंजाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि ये कह रहे हैं कि कत्ल किए, ऐसा कुछ नहीं है, ये एक हादसा था, इस हादसे को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। फिर उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आईजी साहब से सवाल होता है सर उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, सुन लेना शेख साहब, जो प्रिलिमिनरी जो सामने नजर आती है, हादसे की बात नजर आती है ना, वो जब आपके सामने, मैं वैसे ही बात कर रहा हूँ, क्रिमिनल एक्ट नहीं है कि आपको इस बात का पहली बात का आपको पहले दिन से ये पता था कि ये हादसा हुआ है और आपकी गाड़ी से हुआ है, और आपने उठा के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो एक खातून है जिनकी जुबानी बड़ी मशहूर है, यास्मीन राशिद साहिबा का गालिबन कह रहे हैं आप, और इल्जाम लोगों पे लगा रहे थे। ये एक किस्म की ये आप सोच लीजिए, ये सोच है इनकी। अच्छा शेख साहब, वक्त कम है, मुझे आप सिर्फ ये बता दें कि अब आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना है किसी भी सूरत, लेकिन ज़ाहिर ताकत के इस्तेमाल से भी आपने गुरेज करना है ऑलरेडी। ये नहीं कहा, मैंने तो ये कहा कि हमने जो अदालत है उसके अहकामात की तकमील कर, वही ना, अदालत कह रही है गिरफ्तार करें तो फिर आपने करना है ना। अच्छा सुप्रीम कोर्ट से मना करवा दे, हाँ ठीक है, वो केस अदालत में गया हुआ है ना सर, अब देखते हैं कि इस पर कोर्ट क्या हुक्म देती है। लेकिन शेख साहब, अगर इमरान खान साहब गिरफ्तार हो जाते हैं तो कारकुनान जिस तरीके से रेजिस्टेंस शो कर रहे हैं, इन्होंने तो मुल्क भर सर एहतजाज की कॉल दे दी है कि आप कैसे काउंटर करेंगे सर। वो असल प्रॉब्लम आगे शुरू होगी
हाँ, जब वही। गिरफ्तार होएगा जेल चला जाएगा, और जब जेल में जाएगा तो जिस बात की उसको लत पड़ी हुई है, जब वो उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी तो मेरे ख्याल में वो उस जेल के जो अपना कोठरी होती है ना, जो कमरा होता है, उस पे आपको पंच लगाना पड़ेगा। नहीं सर, तो कारकुनान की मैं बात कर रही हूँ। आप कारकुनान, मैं तो वही कह रहा हूँ ना कि अक्ल के हदों की इस मुल्क में कोई कमी नहीं है। नहीं तो फिर आप कैसे संभालेंगे सर? एक दिवालिया होता मुल्क, ऑलरेडी मुश्किलात, महंगाई, अवाम परेशान, बहुत गुस्से में है सर आपके खिलाफ अवाम इस वक्त, महंगाई के सूरत हाल देखिए। कोई अवाम नहीं सर बहुत गुस्सा है। मैं ग्राउंड पर जाती हूँ ना, लोगों से मिलती हूँ, प्रोग्राम्स करती हूँ, वो जो आपके हक में भी थे ना सर, जो आपको सपोर्ट करते थे, जिन्होंने आपको वोट किया था, वो भी सर गुस्से में है क्योंकि महंगाई बहुत ज्यादा है। अब जो भी इसकी वजूहत है आवाम तो नहीं समझती। कि आप देखते जाइए ना, आप फैसला पहले ना कीजिए, वक्त आने दीजिए। सर मैं ग्राउंड पे जाती हूँ ना, लोगों से पूछती हूँ, आपके सपोर्टर तंग हैं आप लोगों से। प्राइम मिनिस्टर ने एक और फैसला किया, हाँ। उसका इतलाक कब होता है मुझे नहीं पता। ठीक है, उसने बाइफिकेशन कर दिया, गाड़ी वाले के लिए पेट्रोल जो है वो ये इस कीमत पे होगा, और मोटरसाइकिल वाले के बिल्कुल रिक्शा और मोटरसाइकिल वाले को रिलीफ दिया जाएगा। वो उसको रिलीफ मिलेगी ना, हाँ, हाँ। छोटा आदमी है उसको रिलीफ मिलेगी। सही। अच्छा मुमकिन नहीं है, ये बात जेल में रखें, अपने दिमाग में बिठा लें कि मुस्लिम नून एक सियासी जमात है और सियासी जमात सियासी फैसले करती है। इस वक्त जो फैसला किया गया था वो इस मेरे गलत बात मुंह से निकलने जा रही थी तो मैं बड़ा मुहताज रहता हूँ अदा करने में, और ये मैं आपको करूँ, अगर इससे आप 6 महीने और ना निकालते हुकूमत को तो खुदा न खास्ता इसने डिफॉल्ट करवा देना था, और आज आपका वो हाल होना था कि आपने भी अपना चैनल बंद करके ना कहीं नौकरी और ढूंढते होना था। अच्छा शेख साहब, लास्ट में ये बता दें कि इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं हो रहे? ये मेरा फैसला नहीं है, या मेरे नहीं है, जो नजर आ रहा है, जो सामने नजर आ रहा है वो तो यही है, होंगे। अच्छा तो सर मरियम जो कह रही है पहले एहतसाब और फिर इंतखाब, ये वैसे क्या सीन है? मैंने तो आपको कहा कि वो उनका फैसला है, वो लीडर है, वो फैसला करेंगी। मैं तो आपको अपनी सोच बता रहा हूँ। आपको लगता है कि आईनी और कानूनी तौर पर जो आइन कहता है उसके मुताबिक होने चाहिए? सियासी कारकुन, हाँ, सियासी वर्कर, सियासी एक छोटा सा मैं एक शख्स हूँ। मैं तो अपने हल्के इंतखाब में जिस दिन इलेक्शन खत्म होता है उसके दूसरे दिन मैं इलेक्शन शुरू कर देता हूँ। अच्छा शेख साहब, एक बाहैसियत कारकुन ही बता देना, बाहैसियत कारकुन आपको लगता है कि कोई भी ऐसी रुकावट है कि इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएं, किसी भी चीज को हैज वी स्पीक नाउ, अभी कोई ऐसा सिनेरियो है कि मुलतवी? इलेक्शन का मुतालबा कौन कर रहा है? पहले बात तो ये है, आप इसका जवाब मुझे दे दीजिए, कौन कर रहा है इलेक्शन का मुतालबा? खान साहब कर रहे हैं ना। अब उसको अकल नहीं है उसमें, अकल नाम की चीज होती तो ये सारी हरकतें करता जो कर रहा है, तो क्या खौफ है सर? उसकी अकल के लिए, उसके जो काम है, उसकी करतूतों के लिए आपको 2 शख्सियात को पढ़ना पड़ेगा। एक हकीम शेख साहब हैं, उनकी तहरीर आपको पढ़नी पड़ेगी, और एक ज़रीक़ रहमत करे दोनों को, एक प्रोफेसर इसरार अहमद साहब हैं, उनकी आपको वीडियो देखनी पड़ेगी। सारे पर्दे चाक हो जाएंगे, कहानी क्या है। नहीं तो सर ये फिर आइन भी तो कहता है ना, तो आपको मसला क्या है सर इलेक्शन कराने में? बात ही नहीं कर रहा मैं, तो मैंने आपके सवाल का जवाब दिया है कि अगर वो इस बात का मुतालबा कर रहा है तो उसको इंसान के बच्चों वाली हरकतें करनी चाहिए। तो सियासत के लिए एक रास्ता, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है ना सर, अब सुप्रीम कोर्ट ने भी तो कह दी है, फिर अब तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया ना सर कि आपने करवाने हैं। सुप्रीम कोर्ट को छोड़ दिए ना, वो तो आप छोड़ दिए, वो तो बहुत कुछ कहते रहते हैं, मैं उनकी बात। अच्छा एक आखिरी सवाल का जवाब शेख साहब। मैं तो ये बात कह रहा हूँ कि आप ये देखिए, मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया आपको कि जो शख्स इलेक्शन का मुतालबा कर रहा है उस शख्स को तो बड़ा फूंक पे चलना चाहिए, उसको तो इस किस्म का कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे कंट्रोवर्सी शुरू हो जाए, या जिससे तो आप गिरफ्तार कर रहे हैं ना सर, आप फिर गिरफ्तारी करना चाहिए। वो सर कह रहे हैं कि मुझे ना टेक्निकल नॉकआउट करने की पूरी इन्होंने प्लानिंग की हुई है, वो कह रहे हैं मुझे जेल भेजेंगे। अकल नहीं है ना, अकल छोड़ देती है, उसका साथ छोड़ देती है अकल। वो इतनी ज्यादा डोजेस की जो ले लेता है कि वो तो तौबा नौजुबिल्लाह खुदा को भी नहीं बचता। सर जेल भेज देंगे खान साहब को आप, तो फिर आप मुझे उसका जिक्र कम से कम कीजिए ताकि मेरा मजाज जो है ठंडा रहे। चले, बहुत बहुत शुक्रिया। पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा शेख रोहेल असगर साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जरा एनालिसिस करते हैं कि क्या खान साहब वाकई गिरफ्तार हो जाएंगे। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं
تو زمان پار کے باہر صورتحال یہ ہے کہ کارکنان اور پولیس کے درمیان تصادم جو ہے وہ انتہا تک پہنچا ہوا ہے. واٹر کینن کا استعمال ہو رہا ہے. کل 12:30 بجے سے لے کر ابھی تک صورتحال انتہائی کشیدہ ہے. لیکن جب بھی خبریں آتی ہیں کہ خان صاحب کی گرفتاری کے لیے پھر سے تازہ دم دستے آ رہے ہیں, رینجرز آ رہے ہیں, پولیس آ رہے ہیں, تو پھر کارکنان کی بڑی تعداد وہاں پر جمع ہو جاتی ہے. اب دیکھنا یہ کہ خان صاحب کی گرفتاری ممکن ہو پائے گی, کیونکہ گزشتہ روز شاہ محمود قریشی صاحب جب میڈیا پر آئے تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر لاشیں گرنے کا خدشہ ہوا, کوئی ایسی ناخوشگوار واقعات کا ہمیں سامنا ہوا, تو پھر خان صاحب خود سے گرفتاری دے دیں گے. انٹرنیشنل میڈیا کو بھی انٹرویو دیتے ہوئے خان صاحب نے کہا میں گرفتاری کے لیے تیار ہوں. بہرحال دیکھنا ہے کہ سیناریو کیا بنتے ہیں. مختصر بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. صورتحال یہ ہے کہ زمان پار کے باہر آپریشن ابھی تک جاری ہے. اب تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً 65 افراد زخمی ہو گئے ہیں. پولیس اہلکار کے بھی زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں. صورتحال یہ کہ ایک وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کرانے کے لیے پورا کا پورا شہر جو ہے وہ سیل کر دیا گیا ہے. وہاں پر جس انداز میں آنسو گیس کی شیلنگ ہو رہی ہے, اسٹریٹ فائرنگ کے جو مناظر دیکھے جا رہے ہیں, صرف ایک شخص کی گرفتاری کے لیے پوری کی پوری ریاست کی رٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے. اس کے باوجود کیا خان صاحب گرفتار ہو پائیں گے؟ سینئر اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ثاقب سلیم قریشی, ان سے ذرا انالیسز لیتے ہیں. ثاقب, اب سے کچھ دیر پہلے شیخ رویل اصغر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن جیسا کوئی سانحہ ہم اس طرح رپیٹ نہیں کرنا چاہتے, اور پولیس طاقت کے استعمال سے گریز کرنا چاہ رہی ہے, صبر سے کام لے رہی ہے. آپ کو آگے سیناریو کیا بنتا دکھائی دے رہا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ, اور آپ نے بڑا طویل پروگرام کیا اور گفتگو میں نے سنی شیخ روہیل صاحب کی بھی, اور جس طرح آپ نے اپنے پورے بیانیے میں ساری بات کی ہے, اور روہیل صاحب نے بھی یقینی طور پر اس کی مذمت بھی کی ہے جو کچھ لاہور میں ہو رہا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس وقت نہ صرف ریاست کی رٹ چیلنج ہے, دوسری جانب ریاست اپنا مذاق بنوا رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان جو ایک قومی لیڈر ہے, اس کے خلاف ریاست کا پورا استعمال موجودہ حکومت نے کیا ہے, اور موجودہ حکومت نے یہ استعمال ذاتی انا پہ کیا ہے. سونیا, یہ ذاتی انا ہے. عمران خان کے خلاف معاملات پہلے سے موجود ہیں, عدالت نے 18 تاریخ تک ریلیز دیا ہوا ہے. کیوں قانون کا مذاق بنا رہے ہو یار؟ میں نے ہمیشہ, آپ کو پتا ہے, میں نے آئین کی بات کی ہے. آئین کی پاسداری کا تحفظ کرنا ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم اس کو کریں گے. اب یہ بڑی عجیب سی کہ مذاق نہیں تو اور کیا ہے. ایک عدالت نے 18 تاریخ تک عمران خان کو حفاظتی ضمانت پہ رکھا ہوا ہے کہ 18 تک نہیں پیش ہوتے تو گرفتار کر کے لایا جائے. لیکن حکومت نے ریاست کا مذاق جو پوری دنیا میں بڑھایا جا رہا ہے, پوری دنیا میں مذاق بنا ہوا ہے, ایسا لگ رہا ہے یار جیسے کوئی دہشت گردی کے خلاف کوئی آپریشن ہو رہا ہے. بالکل. لیکن ثاقب, اب عدالتیں کہہ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو کتنی بار کہا کہ آئیں پیش ہو جائیں, بار بار عدالتیں کہتی رہی, بار بار پھر ضمانت وہ لے کر جاتے رہے, عدالتیں تسلیم بھی کرتی رہی. لیکن خان صاحب لا کا بات کر لیں, لیکن رول آف لا کی وہ ہمیشہ بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں امیر کے لیے قانون اور نہیں ہونا چاہیے, غریب کے لیے اور نہیں ہونا چاہیے. تو کیا ٹھیک نہیں ہے کہ وہ سرنڈر کر دیں, کیونکہ گرفتاری دیں گے تو وہ مزید مقبولیت کی پیک پر چلے جائیں گے؟ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں, بڑے بڑے کس کی تاریخ نواز شریف کی تاریخ پرانی چھوڑ دینا یار. آپ نواز شریف کی بات کریں نا. نواز شریف, دیکھیں عمران خان جب کہتے ہیں نا, میں عمران خان کی حمایت نہیں کر رہا, قانون کی پاسداری کی بات ہو رہی ہے. عمران خان جب کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف کے لیے قانون کچھ اور ہے. نواز شریف ایک حفاظتی وہ اسٹامپ پیپر جمع کروا کے ملک سے بعد مفروغ ہو گیا. آصف زرداری بیمار تھا, آپ کے سامنے بیمار تھا. شرجیل انعام میمن جو میٹھے شہد کے چکر میں بیمار ہو کے جیل سے باہر گھومتا رہا. سراج کیا نام ہے ان کا, سوری میں نام بھول رہا ہوں ان کا, جو قومی اسپیکر صوبائی اسمبلی ہیں, ٹھیک ہے. یہ سارے کیا کر رہے ہیں یار, مجھے بتا دینا. آپ عمران خان کے پیچھے تو سارے کچھ لگے ہوئے ہیں. بات عمران خان کی نہیں ہے, بات قانون کی ہے. قانون نے عمران خان کو ریلیف دیا ہوا ہے, اور یہ بات ماننا پڑے گی. نہیں ثاقب, عدالت نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کر کے پیش کریں. 18 تاریخ تک ان کو ہر صورت پیش کریں. آج جب آپ کی میری بات ہو رہی ہے, آج 16 تاریخ ہے, کل دلائل ہوئے ہیں, کل بھی دلائل ہوئے. عدالت میں آپ کو پتا ہے خواجہ حارث پورا دن دلائل دیتے رہے. نتیجہ کیا؟ وارنٹ گرفتاری معطل کرنے کی استدعا لے کر گئے, لیکن وہ معطل نہیں ہوئے نا. وارنٹ گرفتاری موجود ہے, ابھی تو معاملہ زیر سماعت ہے, تو عدالت کیوں سن رہی ہے؟ عدالت پہلی تاریخ پہ, دیکھیں نا میری بات سنیں, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں قانون کا مذاق ہے, قانون والے ہی اڑا رہے ہیں یار. آپ جب یہ سمجھتے ہیں کہ ایک عدالت نے اگر کہا گرفتار کر کے لاؤ, تو دوسری عدالت کیس سن کیوں رہی ہے یار؟ اڑا دے, ریٹ کو ختم کر دے, ڈسچارج کر دے, کیس کو ڈسمس کر دے. یہ عدالتوں کے معاملات ہیں, عدالتوں کے معاملات نہیں, قانون کے معاملات.
اور اچھا ثاقب دوسری بات آپ نے یہ کی کہ نواز شریف صاحب، آصف علی زرداری صاحب کی آپ نے مثالیں دی، شرجیل میمن صاحب کی بات کی، آصف علی زرداری، یہ تمام کے تمام لوگ پیشیاں بھگتتے رہے، ظاہر کرپشن کا ایک پورا خان صاحب کا بیانیہ تھا. لیکن اب سوال اگین وہی ہے کہ نواز شریف صاحب عدالتوں سے فرار ہیں، ابسکونڈر ہیں، مفرور ہیں، اشتہاری ہیں، باہر بیٹھے ہوئے ہیں، بیماری کا بہانہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن خان صاحب سے تو ان سے مختلف ہے نا. خان صاحب تو ایک پورا ایک ان کا بیانیہ ہے، ان کے سنگ ہے سر پہ، ان کا پورا ثاقب ایک بیانیہ ہے. پولیٹیشین، ہی از لیڈر، آپ کو ماننا ہوگا، ہی از لیڈر. دیکھیں سوال یہاں پہ کیا ہے سونیا، لیڈر کو پھر لیڈر ثابت، اب وہ نواز شریف ملک سے باہر تو نہیں گیا، زمان ٹاؤن پاکستان لاہور میں موجود ہے، ہی از اسٹل دیئر. دیکھیں ہو کیا رہا ہے، آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں، ایک مجسٹریٹ کا آرڈر ہے، مجسٹریٹ کا آرڈر ہے، ٹھیک ہے، مجسٹریٹ کہتا ہے کہ جی خان صاحب کو گرفتار کر کے لایا جائے. کیا اس نے یہ تاریخ مینشن کی ہے کہ مجھے 15 تاریخ کو، 16 تاریخ کو، 17 تاریخ کو گرفتار کر کے لایا جائے؟ 18 تاریخ آلریڈی تاریخ اس سے پہلے جو فیصلہ تھا انہوں نے کہا تھا 13 تاریخ تک عمران خان صاحب کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے، لیکن اس وقت بھی یہاں سے اسلام آباد پولیس گئی وہاں پر گرفتار کرنے، کارکن ڈھال بن گئے. آپ کی بات ٹھیک ہے، یہ کوئی کیس نہیں ہے جن میں خان صاحب کو گرفتاری دے دینی چاہیے. توشہ خانہ کا کیس آپ دیکھ لیں، یہ 2002 سے 2023 کی جو ریکارڈ پبلک ہوا ہے، یہ تو اس امام میں سارے کے سارے ایکسپوزڈ ہیں، نواز شریف کیا اور یہ زرداری کیا اور یہ سارے کیا، صابن بھی ایکسپوز ہی بتائیں جو کیپٹن صفدر کے پاس ریکارڈ میں گئے، سب کے سب بھی ایکسپوزڈ ہیں. مریم بی بی جن کے پاس تو کوئی عہدہ بھی نہیں تھا وہ. لیکن ثاقب آپ کی خبر کیا ہے، کیا ہونے جا رہے ہیں؟ خان صاحب گرفتار ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ میں آپ کو یہ بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، نہ خان صاحب گرفتار ہوں گے، 18 تاریخ کو باعزت طور سے عدالت میں پیش ہوں گے. کوئی گرفتاری کے چانسز نہیں ہے، کوئی گرفتاری نہیں ہونے والی. حکومت جانتی ہے کہ عمران خان کو گرفتار قانون کے تحت نہیں کیا جا سکتا. اگر قانون کے تحت کیا جاتا تو اسلام آباد ہائی کورٹ یا لاہور ہائی کورٹ میں جو عمران خان کی درخواست سماعت کے لیے منظور نہ ہوتی. تو اچھا لاسٹ میں یہ بتا دیں کہ پھر جو مریم کہتی ہے پہلے احتساب اور پھر انتخاب، اور پورا ایک یہ خبر بھی ہے کہ انہوں نے فل فلیش فیصلہ کیا ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے لیول پلینگ فیلڈ اس طرح سے بنائی جائے گی کہ عمران خان صاحب کو اندر کیا جائے گا، اس کے بعد نواز شریف آئیں گے، کیسز ختم ہوں گے. یہ سب کچھ ہوتا ہوا اتنا آسان نظر آ رہا ہے، یہ صرف ایک خواہش ہو سکتی ہے. میں آپ کو بڑی سیدھی سی ایک آخری بات، کیونکہ آپ کے پروگرام میں بڑی خبریں آپ آلریڈی لا رہی ہوتی ہیں، خبر میں دے دیتا ہوں اور ذمہ داری سے دے رہا ہوں. مجھے کوئی قباحت نہیں ہے اس خبر کو دینے میں، اور مجھے کوئی شرمندگی اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ خبر بڑی ہے اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ واپس ریورٹ بیک ہوگی. 2/3 اکثریت کے لیے عمران خان کے لیے گراؤنڈ بنایا گیا، بنانے والے بھی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے لوگ ہیں. اسٹیبلشمنٹ ہے جس نے عمران خان کے لیے 2/3 اکثریت کا ایک اوپن گراؤنڈ بنایا ہے. اب پاکستان میں صدارتی نظام ہوگا اینڈ ہی بیکم اے پریزیڈنٹ آف پاکستان، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ تاریخ نہ بدلے گی، یہ پورے ملک کی سیاست کو بدل کے رکھ دے گی. یہ ویسے پی ٹی آئی کے حامیوں کے لیے بڑی زبردست خبر میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ خبر میں جہاں سے آ رہی ہے میں اس وقت آپ کو کوٹ نہیں کر سکتا، لیکن یہ فیصلہ ہو چکا ہے. یہ تمام تر گراؤنڈز دیکھیں، سمپتی عمران خان کو عوام کی دی گئی ہے، اور یہ سمپتی اکارڈنگ ٹو پلان، اور سب کچھ پلان کا حصہ ہے. اچھا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے بالکل پلان کا حصہ ہے. میں بتا آپ دیکھ لیجئے گا، عمران خان پرائم منسٹر نہیں آئے گا، جب 2/3 اکثریت سے آئے گا صدر آئے گا، اور اس وقت یہی اپوزیشن جو آج گالیاں بک رہی ہے، کل ان کے پاس نہ فوج پر انگلیاں اٹھانے کے لیے یہ انگلیاں موجود ہوں گی اور نہ بولنے کے لیے زبانیں. چلیں یہ ثاقب کے الفاظ ہیں، دیکھتے ہیں کہ آگے سیناریو کیا بنتا ہے. وش کہ ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے اور اس پر میں مزید ثاقب سے خبریں لیتی. بہرحال وقت ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ ثاقب آپ کے وقت کا. ناظرین تھا ہمارا آج کے پروگرام. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.